अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहु नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बी इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी लियफ़क़हू क़ौली रब्बी यस्सिर वला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैर व बिका नस्ताईन आमीन या रब्बिल आलमीन। आज हम इंशाअल्लाह पढ़ेंगे सूरत हूद की आयत नंबर 17 और 18 का तर्जुमा तफसीर। अल्लाह ताला कुरान पाक में फरमाते हैं आफमन काना अला बय्यिनतिन मिन रब्बिही, यानी इससे पहले हमने काफर और मुनाफिक के बारे में पढ़ा, मुशरिक के बारे में पढ़ा। यानी अल्लाह ताला फरमाते हैं कि वो लोग जो रियाकारी करते हैं, मुनाफिकत करते हैं, उनका आखिरत में कोई भी हिस्सा नहीं। तो अब इस आयत में अल्लाह ताला ईमान वालों का जिक्र कर रहे हैं। अल्लाह ताला फरमाते हैं आफामन, क्या पस वो शख्स, यहाँ पर आज जो है ये सवालिया है। आफामन, क्या पस वो शख्स काना जो हो अला बय्यिनतिन दलील पर मिन रब्बी ही अपने रब की तरफ से, यानी वो शख्स जो अपने रब की तरफ से वाजिया दलील पर हो। यहाँ पर वाजिया दलील से मुराद वो फितरत है जिस पर अल्लाह ताला ने तमाम इंसानों को पैदा फरमाया। जिस तरह के हदीस में है, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अल्लाह ताला ने तमाम इंसानों को फितरत पर पैदा किया। यानी नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है कि हर बच्चा जो है फितरत पर पैदा होता है, फिर उसके माँ बाप उसे मजूसी, ईसाई या फिर यहूदी बना देते हैं। तो अल्लाह ताला फरमाते हैं क्या वो शख्स जो अपने रब की तरफ से वाजिया दलील पर हो, वयतलुहु और इसके पीछे, शाहिदुन एक गवाह भी हो, मिनहु उस अल्लाह की तरफ से, यानी फिर उसके बाद अल्लाह की तरफ से एक गवाह भी आ जाए। यानी गवाह से मुराद या तो कुरान पाक या फिर हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। यानी अल्लाह ताला फरमाते हैं कि उसके पीछे या फिर उसके साथ अल्लाह की तरफ से एक गवाह भी हो। वमिन काबली ही, और इससे पहले, किताब मूसा अलैहिस्सलाम की इमामन रहनमा थी, व रहमतन और रहमत का ज़रिया थी। यानी वो इस बात पर भी ईमान रखता हो कि इस कुरान से पहले जो तौरात थी वो भी रहनुमाई का ज़रिया थी। यानी अल्लाह ताला फरमाते हैं कि वो इंसान जो अल्लाह पर भी ईमान रखता हो, कुरान पर भी, नबी पर भी, और इस बात पर भी यकीन रखता हो कि हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की किताब जो थी तौरात, वो रहनुमाई का ज़रिया थी। तो अल्लाह ताला फरमाते हैं कि ऐसा इंसान और काफर कभी भी बराबर नहीं हो सकते। उलाइका का यही वो लोग हैं युमिनूना जो ईमान लाते हैं भी इस कुरान पर। तो अल्लाह ताला फरमाते हैं कि ऐसे ही ईमान वाले इस कुरान पर ईमान रखते हैं। वमन यकफुर, और जो कि इनकार करे, भी इस कुरान का, मिनल अहज़ाबी ग्रोहों में से। यहाँ पर ग्रोहों से मुराद व तमाम फ़िरके, यानी यहूदी, ईसाई, मजूसी। अल्लाह ताला फरमाते हैं कि जो इनकार करे इस कुरान का ग्रोहों में से, फन्नारु, पस आग जो है, मौइदुहु वादा है उसका। हदीस में है कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि कोई भी तमाम फ़िरक़ों में से, यानी चाहे वो यहूदी हो, ईसाई हो, मजूसी हो, यानी इन तमाम फ़िरक़ों में से अगर कोई मेरे बारे में सुने और मुझ पर ईमान ना लाए तो तहकीक ऐसे इंसान का ठिकाना जो है वो जहन्नम में है। तो अब इस आयत में भी अल्लाह ताला फरमाते हैं कि जो कोई इनकार करे इस कुरान का ग्रोहों में से, बस आग जो है इसका ठिकाना है। फ़ला तकू, बस ना आप हों, फिर मिर्यतिन, शक में, मिनहू, इस कुरान की तरफ से। यानी अल्लाह ताला हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से फरमाते हैं कि नबी आप इससे शक में ना पड़े, इन्नहु, बेशक ये कुरान जो है, अल-हक़्क़ु, बरहक है, मिन रब्बी का, आपके रब की तरफ से। यानी ये जो बातें करते हैं काफिर, जैसा कि हमने पहले पढ़ा
کہ یہ قرآن جو ہے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے خود بنا لیا ہے۔ یعنی کافر لوگ ایسا کہتے تھے، یعنی طرح طرح کی باتیں کرتے تھے۔ تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ آپ ان کی باتوں کی پرواہ نہ کیجیے، یعنی آپ نہ پڑے شک میں اس کی طرف سے، بے شک یہ برحق ہے اللہ کی طرف سے۔ وَلَكِنَّ اور لیکن اکثر الناس اکثر لوگ لا یؤمنون نہیں ایمان لاتے، یعنی اکثر لوگ جو ہیں یہ سمجھ سے کام نہیں لیتے، اکثر لوگ جو ہیں یہ ایمان نہیں لاتے۔ ومن اظلم اور کون زیادہ ظالم ہے، ممن اس شخص سے افطرا جس نے باندھا علی اللہ اللہ پر کاذباً جھوٹ۔ تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ وہ شخص سب سے بڑا ظالم ہے جس نے اللہ تعالیٰ پر جھوٹ باندھا۔ اولئک یہی وہ لوگ ہیں یورزون پیش کیے جائیں گے علی ربہم اپنے رب کے سامنے، یعنی قیامت والے دن۔ ویقول الاشہاد ویقول اور کہیں گے الاشہاد گواہ، اشہاد سے مراد فرشتے۔ تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ فرشتے بھی یہ گواہی دیں گے، ہؤلائی کہ یہ تمام لوگ، ہؤلائی الذین کہ یہ تمام کے تمام لوگ وہی ہیں کذبوا جنہوں نے جھوٹ بولا علی ربہم اپنے رب پر۔ یعنی جھوٹ کیا بولا؟ جس طرح کہ دنیا میں یہ دعویٰ کرتے ہیں کہ یہ تمام لوگ جو ہیں پیر بزرگ فقیر یہ اللہ کے ہاں ہماری سفارش کریں گے، یعنی یہ ہمیں اللہ کے عذاب سے بچا لیں گے، یعنی ان کو مشکل کشا اور حاجت روا سمجھتے ہیں، یعنی اللہ کے علاوہ دوسروں کو پکارتے ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ فرشتے بھی گواہی دیں گے کہ یہی وہ لوگ ہیں جنہوں نے اپنے رب پر جھوٹ باندھا۔ الا یاد رکھو لعنت اللہ لعنت ہے اللہ کی علی الظالمین ظالموں پر۔ تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ ظالموں پر جھوٹوں پر اللہ تعالیٰ کی لعنت ہے۔ اس آیت کی تفسیر حدیث میں اس طرح آتی ہے کہ قیامت والے دن اللہ تعالیٰ ایک مومن سے اس کے گناہوں کا اعتراف کروائیں گے، کیا میرے بندے تو نے یہ بھی گناہ کیا یہ بھی گناہ کیا، تو وہ بندہ اعتراف کرے گا اور دل میں سوچے گا کہ اب تو میں ہلاک ہو گیا۔ لیکن اللہ تعالیٰ فرمائیں گے کہ جس طرح میں نے دنیا میں تیرے گناہوں پر پردہ رکھا آج میں آخرت میں بھی تیرے گناہوں پر پردہ رکھتا ہوں، یعنی اللہ تعالیٰ اسے معاف کر دیں گے۔ تو اس کے برعکس کچھ ایسے لوگ ہوں گے یعنی کافر منافق مشرک کہ ان کے ساتھ ساتھ فرشتے بھی گواہی دیں گے، یعنی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَيَقُولُ الْأَشْهَادُ یعنی فرشتے بھی گواہی دیں گے کہ یہ وہی لوگ ہیں جنہوں نے اللہ پر جھوٹ باندھا، جو اللہ کے ساتھ شرک کرتے رہے۔ یعنی اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ شرک کو کبھی بھی معاف نہیں کریں گے، یعنی مشرک پر اللہ تعالیٰ نے جنت کو حرام کر دیا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ فرشتے بھی گواہی دیں گے کہ یہ وہی لوگ ہیں جنہوں نے اللہ تعالیٰ پر جھوٹ باندھا۔ اب دیکھیے ان دونوں آیات سے ہمیں بہت سارے سبق ملتے ہیں، یعنی اللہ تعالیٰ پر ایمان میں مضبوطی، یعنی اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ وہ لوگ جو اللہ تعالیٰ کی ہدایت کی پیروی کرتے ہیں اللہ تعالیٰ پر ایمان رکھتے ہیں وہ اور کافر کبھی بھی برابر نہیں ہو سکتے۔ دوسرے جھوٹ باندھنا، اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ لعنت ہے جھوٹوں پر ظالموں پر۔ دوسرا حق اور باطل کے درمیان فرق، یعنی اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ وہ لوگ جو قرآن پر ایمان رکھتے ہیں حق کی پیروی کرتے ہیں وہی سچے ایمان والے ہیں، لیکن اس کے علاوہ جو اس قرآن کا انکار کرتے ہیں حق کی پیروی نہیں کرتے ہیں تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ ایسے لوگوں کا ٹھکانہ جو ہے وہ جہنم ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہم نے جو بھی پڑھا اللہ تعالیٰ ہمیں اس کو سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ آخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔